अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ो अमान के साथ होंगे। 2-3 दिन पहले एक खबर आप लोगों ने देखी, हालांकि ये वाकया जो है 5 मार्च का है, लेकिन 9 मार्च को ये वाकया जो है इस पे हर कोई बात करने लगा। सबसे पहले तो मीडिया जो है उनको ख्याल ही नहीं आया कि ये खबर आप तक पहुंचानी है, और उसके बाद जब उनको ख्याल आया तो उस वक्त भी 3-4 दिन गुजर चुके थे इस वाक्य को गुजरे हुए। बहुत सारे लोगों ने मुझसे गिला किया, और आप लोगों का गिला जो है वो बिल्कुल जायज़ भी है। लोगों ने कहा कि आप दूसरी न्यूज़ दे रही हैं, लेकिन आपने हमें अब तक ये न्यूज़ क्यों नहीं दी। तो जनाब, आज के वीडियो में आपको कुछ वजाहत करनी है जो दूसरे लोगों ने शायद आपको नहीं की होगी, और साथ ही साथ आज के वीडियो में आपको याद होगा कि जो अंदोनाक वाकया पेश आया था जिसमें अपनी 7 दिन की बच्ची को 5 गोलियां मारने वाला ये सफाक शख्स जो है, जो बाप था, वो भाग गया था। और बहुत सारी डिटेल्स ऐसी हैं जो शायद दूसरे यूट्यूबर्स ने या शायद कुछ लोगों ने आप तक नहीं पहुंचाई थी, जो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपको इस बात का जवाब देना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोगों ने जो गिला किया कि आपने ये खबर हम तक क्यों नहीं पहुंचाई। यकीन कीजिए कि इस तरह के दरिंदे मैंने बहुत सारे देखे हैं जो सरे आम घूम रहे हैं, जिनको ये पता ही नहीं है कि बेटी का जो लफ्ज है वो किस लिए होता है, बेटी किस कदर अल्लाह ताला की रहमत तो है ही, किस कदर तोहफा है। ठीक है, मैं मानती हूँ कि पुराने वक्तों में आदमी जो है अपनी स्ट्रेंथ के लिए बेटे को समझते थे, और बेटियों को स्ट्रेंथ इसलिए नहीं समझते थे क्योंकि उनको लगता था उनकी शादियां करनी है और शादियों के बाद उन्होंने दूसरे घर चले जाना है। उल्टा खर्चे की तरफ से वो सोचते थे कि वो जहेज देना पड़ेगा। हालांकि इस्लाम के अंदर जहेज का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन चले अगर मुआशरती इकदार को भी देखा जाए, मुआशरती रवैयों को देखा जाए, या हिंदुआना कल्चर को देखा जाए जिसमें जहेज के बगैर बेटी को नहीं दिया जाता, तो आजकल के दौर में तो बेटा बेटी में कोई तफरीक नहीं रही। क्योंकि आज की बेटी को अगर आप पढ़ाएंगे लिखाएंगे, आज की बेटी को अगर आप डॉक्टर इंजीनियर बना देंगे, या आज की बेटी को अगर आप कुछ भी नहीं करते, आजकल की लड़कियां उसी तरह काम कर रही हैं जिस तरह मर्द करते हैं, उसी तरह कमाती हैं। आज की बेटियां जो है वो माँ बाप के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, बल्कि वो पूरी फैमिली को लेकर चलने वाली हैं। लेकिन बहरहाल एक खुशखबरी अब मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, और वो ये है कि वो सफाक इंसान जो है अपनी बच्ची को गोलियां मारने के बाद दफा हो गया था, भाग गया था, फरार हो गया था। और मैंने आप लोगों के साथ ये न्यूज़ इसलिए शेयर नहीं की थी कि पहले दिन जब मैंने ये खबर सुनी तो आप यकीन करें कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं इस कदर डिप्रेशन में थी 2 दिन से कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं इस न्यूज़ के बारे में आपसे क्या कहूँ। ये वही मुल्क है जहाँ पे जाहिर जाफर की तरह के घटिया इंसान, बल्कि इंसान कहना तो उनको गलत होगा, जो सरे आम लड़की का कत्ल करते हैं, उसको ऊपर वाली गैलरी से नीचे फेंकते हैं। और ये वही मुल्क है जहाँ पे सानेहा साहिवाल हुआ। ये वही मुल्क है जहां पे सानेहा मॉडल टाउन हुआ। ये वही मुल्क है जहां पर उस्मान मिर्जा जैसा शख्स सरेआम सारे आदमियों के सामने एक लड़की को उरिया कर देता है, उसके कपड़े उतार कर सबको कहता है इसके वीडियोस बनाओ। लेकिन बाद में क्या होता है, उसको बेल मिल जाती है, और फिर बाद में जब सोशल मीडिया पे शोर उठता है तो उसके बाद फिर से उसके खिलाफ एक्शन लिया जाता है। ऐसे मुआशरे में, ऐसे जिनसी दरिंदों के मुआशरे में, ऐसे बदतमीजों के मुआशरे में इस तरह की खबरें आना, मैं आपको पहले बता रही हूँ, गारंटी देती हूँ रोज आएंगी, ये नहीं हो सकता। बहरहाल खुशी की बात यह है कि अब हमारे जो पुलिस है वो साइंटिफिक मेथड्स पे काम करती है। अब उस तरह नहीं होता कि कोई बंदा फरार हो गया तो वो मिल ही नहीं रहा, अनटिल के पुलिस ना चाहती हो कि वो किसी को पकड़े। लेकिन जब किसी चीज का नोटिस लिया जाता है, जब हम लोग सोशल मीडिया पर आकर शोर मचाते हैं, थैंक गॉड, क्योंकि पहले जब मेन स्ट्रीम मीडिया पर कोई चीज न्यूज जो है वो इग्नोर हो जाती थी, तो सोशल मीडिया उस वक्त नहीं था किसी के लिए आवाज उठाने के लिए। अब जब सोशल मीडिया पर आवाज उठाई जाती है तो मेन स्ट्रीम मीडिया भी इस पे मजबूर हो जाता है। बहरहाल जनाब, खुशी की खबर यह है कि वो घटिया बंदा पकड़ा गया है, और उसकी कुछ तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जब ये वाकया हुआ तो बहुत सारे लोगों को यकीन नहीं आया, उन्हें लगा कि नहीं कोई और वजह होगी, कोई घरेलू तनाजा होगा, महज बेटियों से नफरत की वजह से ये शख्स इस तरह नहीं कर सकता। लेकिन जब बाद में पता चला, अभी तो इन्वेस्टिगेशन मजीद होना बाकी है, लेकिन इब्तदाई रिपोर्ट जो आई है उसमें यही है, ये शख्स कोई अनपढ़ इंसान नहीं था जो इस बच्ची का बाप था। इसका नाम मैं आपको बताती चलूं, इस घटिया आदमी का नाम था शाहजेब। और ये शाहजेब जो है ये अपनी बीवी के साथ बिल्कुल खुशबाश जिंदगी गुजारा था। इसकी बीवी को कभी इस बात का अंदाजा हुआ ही नहीं है कि ये इतनी ब्रुटैलिटी दिखा सकता है। जब बच्ची पैदा होने वाली थी तो इस शख्स ने अपनी बीवी से बस एक दिन ऐसे ही कहा कि मैं बेटी को बर्दाश्त नहीं करूंगा। उसको ये नहीं पता था कि इस हद तक ये इंसान जा सकता है। बच्ची जब पैदा हो गई, 7 दिन की हो गई, ये शख्स अपनी बीवी को बुलाता नहीं। इस घटिया आदमी की बीवी ने अपने घर वालों को फोन किया, बच्ची के मामू और बच्ची के एक और रिश्तेदार थे वो उनके घर पे आए हुए थे, बैठे हुए थे, क्योंकि इसकी जो माँ है उसका ख्याल था कि मैं कुछ दिनों के लिए अपने वालिदैन के घर चली जाती हूँ। अचानक ये शख्स आया
اور اس کے ہاتھ میں پسٹل تھی. جیسے ہی بچی کے ماموں اور جو دوسرے رشتہ دار ہیں وہ اٹھ کر کھڑے ہوئے اس کو روکنے کے لیے, تو اس نے ان کی کن پٹی پہ جو ہے وہ پستول تانی اور ان کو دھمکی دی, اور فوری طور پہ اس نے بچی کو ماں کی گود سے چھینا اور اس بچی کے اندر گولیاں اتار دی. اللہ معاف کرے تو استغفار. ایسا انسان آپ مجھے بتائیں کیا نارمل ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. ایسا انسان یقیناً ذہنی مریض ہوتا ہے. اچھا, یہاں پر یقیناً کچھ لوگ کہیں گے کہ کوئی شاید ان پڑھ شخص ہوگا, شاید کوئی یہ بہت ہی ایسے پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتا ہوگا. تو میں آپ کو بتاؤں کہ پسماندہ علاقے سے ضرور تعلق رکھتا تھا, لیکن اس کی انٹیلیجنس کا عالم یہ تھا کہ یہ ٹاپر تھا. اس نے میٹرک کے بورڈ میں ٹاپ کیا تھا, اس نے ایف ایس سی میں ٹاپ کیا تھا. جی ہاں, اس نے ایف ایس سی پری میڈیکل کی ہوئی ہے, آئی تھنک پری میڈیکل ہی کی ہوئی ہے یا پری انجینئرنگ, لیکن بہرحال اس نے ایف ایس سی کی ہوئی ہے, یہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں. اور آپ اندازہ کریں کہ پڑھا لکھا ہونے کے باوجود اس کی سوچ اس قدر جاہلانہ تھی کہ اس نے اپنی بچی کے اندر گولیاں اتاری, اور پھر اس کے فوراً بعد اس کو اندازہ ہوا کہ اب میں بچنے والا نہیں ہوں, وہ بھاگ گیا. اب بھاگ کر کہاں چھپا؟ بھکر کا ایک علاقہ ہے, وہاں جا کر یہ چھپ گیا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے یہ خبر وائرل ہوئی, سوشل میڈیا پہ اس کا شور اٹھا, فوری طور پہ عثمان بزدار جو ہیں, اور تو کوئی کام کرتے نہیں ہیں, چلو نوٹس تو لیتے ہیں نا ایٹ لیسٹ, کیونکہ عمران خان جب نوٹس لیتے ہیں تو وہ چیز اور زیادہ ورسٹ ہو جاتی ہے. بہرحال عثمان بزدار نے نوٹس لیا, فوری طور پہ آئی جی پنجاب کو طلب کیا. آئی جی پنجاب کا نام آپ کو پتا ہے, راؤ سردار. انہوں نے جناب فوری طور پہ پولیس کو دوڑایا, سائنٹیفک بنیادوں پہ اس شخص کو بھکر سے. اب اتنے دنوں کے بعد, یعنی آج کیا تاریخ ہو گئی آپ اندازہ لگا لیں, 5 مارچ کا یہ واقعہ ہے, اور 5 مارچ کا وہ بھاگا ہوا ہے, اور وہاں سے جناب اس کو اب انہوں نے گرفتار کر لیا ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ 3 ٹیمیں تشکیل دی تھیں, اور سردار راؤ جو ہیں بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی انہوں نے جو نوٹسز لیے ہیں ان لوگوں کو ایٹ لیسٹ ان لوگوں نے جناب گرفتار ضرور کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ عابد ملی والا واقعہ جو ہوا تھا, جس نے موٹر وے پہ ایک سرے عام خاتون کے اس کے 2 بیٹوں کے سامنے, اللہ معاف کرے, کیا اس نے جنسی طور پہ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا. اور میں کیا کہوں کہ مطلب یہ ہم درندوں کے ملک میں رہ رہے ہیں کیا؟ یہ وہ اسلامی جمہوریہ ہے جو کیا عمران خان کی یہ ریاست مدینہ ہے, ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے, ان کو اپوزیشن کی پڑی ہوئی ہے, اپوزیشن کو ان کی پڑی ہوئی ہے. لیکن ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے؟ مطلب جب تک ہم ان کو سر عام سزائیں نہیں دیں گے, جب تک یہ سب کچھ نہیں ہوگا, کچھ نہیں ہو سکتا. آپ لوگ مجھ سے گلہ کر رہے تھے کہ دیکھیں زنیرہ آپ نے اس ٹاپک پہ بات نہیں کی. ٹھیک ہے, آج میں نے بات کر دی. بات کرنے کا مقصد بھی تب بنتا تھا کیونکہ 5 مارچ کا واقعہ 9 تاریخ کو سارے یوٹیوبرز آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں. آئی واز آلریڈی لیٹ. میں نہیں, حالانکہ مجھے اس دن یہ سب سے پہلے خبر ملی, مجھے میرے گھر والوں نے, میری سسٹر نے سب سے پہلے کہا کہ آپ کو اس پہ ویڈیو بنانا چاہیے. میں سب کو ٹالتی رہی, میں سب کو کہتی رہی کہ ہاں میں بناؤں گی, لیکن میں نہیں بنانا چاہتی تھی کیونکہ میں جس قدر ڈپریشن میں تھی. میرے گھر والوں نے بعد میں خود ہی مجھے منع کیا کہ ہاں ٹھیک ہے, اگر تم اس قدر سٹریس فیل کر رہی ہو تو تم مت کرو اس پہ بات. آج اس پہ بات کرنا اس لیے ضروری تھا کیونکہ یہ شخص پکڑا تو گیا ہے, لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو سزا ہوگی کہ نہیں. حالانکہ ظاہر جعفر کو جو سزا ہوئی ہے, تھینک گاڈ کہ ہمارے ملک میں بھی کوئی ایک شخص نکلا ہے جس کو سزا ہوئی ہے, ورنہ عابد ملی کو ابھی تک سزا نہیں ہوئی, ابھی تک عثمان مرزا کو سزا نہیں ہوئی, ابھی تک سانحہ صاحبال کے ملزمان نہیں پکڑے گئے, ابھی تک سانحہ ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کو سزا نہیں ہوئی. تو چلو اگر ہوا کا ایک تازہ جھونکا ثابت ہوا انصاف کی صورت میں کہ جناب چلو ایٹ لیسٹ ظاہر جعفر کے سلسلے میں تو انصاف ہوا نا, تو تھینک گاڈ کہ وہاں انصاف اگر ہو گیا ہے تو اللہ کرے یہاں پر بھی انصاف ہو. اور اس کو کئی مہینوں پر محیط نہیں ہونا چاہیے, بلکہ دنوں میں اس کا جو نا کلا کما کرنا چاہیے. اور جو بچی کی ماں ہے وہ شدید صدمے میں ہے. جیسے ہی وہ ہوش میں آتی ہیں وہ چلانا شروع کر دیتی ہیں, اور ان کو ابھی تک جو ہے بے ہوشی کے انجیکشنز دیے جاتے ہیں, کیونکہ جیسے ہی وہ ہوش میں آتی ہیں وہ چلانا شروع کر دیتی ہیں. ان کی کنڈیشن کافی زیادہ خراب بتائی جا رہی ہے. تو جناب یہ تھی آج کی خبر. مزید تو میں کچھ نہیں کہنا چاہتی, بس آج کے لیے اتنا ہی. اور مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ آنے والے نوٹیفیکیشنز ٹائملی آپ تک پہنچ سکے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.